हुई, हमने जो इंसान को इंतहाई हर मुल्क के इंसान को, लेकिन ये इंसान जो है तो ये अपनी खूबसूरती का एहसास, तो सब लोग ऐसे होते हैं जिनको ये एहसास होता है कि मैं इंसान हूँ, और इंसान होने के हवाले से इंसानियत की दिखा दें, इंसानियत की रिक्वायरमेंट। जिस तरह के इंसान किसी बड़े मंजिल पर बैठा है, बड़ी पोजीशन पर बैठा है, तो पोजीशन की रिक्वायरमेंट होती है, वो जब उन रिक्वायरमेंट को पूरा करता है तो वो पोजीशन पर बैठता है, और जब वो रिक्वायरमेंट को पूरी नहीं करता तो उसके बारे में कहा जाता है कि ये इसके लिए कॉम्पिटेंट नहीं है, इसको इस मंत्र पर नहीं होना चाहिए, वो इस मंत्र से हटाना चाहिए। तो इंसानियत जो है ये बताते खुद एक और बड़ा मंत्र जो अल्लाह ने इंसान को दिया है, और इस मंत्र के साथ ये जो इंसानियत है जो ज़ाहिर सबसे बुलंदतरीन दर्जे पर जो इंसान कायम हुआ वो अल्लाह का रसूल जो है, अल्लाह ने उनको इंसान कामिल करार दिया और इसकी इरशाद फरमाया तो वाला उनकी रसूल ये जो अल्लाह का रसूल है ये तुम्हारे लिए रोड मॉडल। अल्लाह के रसूल की जिंदगी को देखो, अल्लाह के रसूल ने जिंदगी कैसे गुजारी, उस तरह की जिंदगी गुजारी। अल्लाह के रसूल ने इस दुनिया में रहते हुए जो रोड तय किया है, और अपने ने अपने कौल के जरिए जो हिदायत की हैं और अपने पैर के जरिए जो हिदायत की हैं उनको अपना अल्लाह के रसूल के कदम पर चलने की कोशिश करें। यानी कि इंसान जो है वो अपनी गुंजाइश के मुताबिक इंसान से बात करें, सबके सब लोग देख लेते हैं, सुन सकते, सबके सब लोग अमल के हवाले से सारे लोग एक जैसे नहीं होते। जिस तरह हम दुनिया में देखते हैं कि ज़ाहिरी तौर पर भी सारे इंसान एक जैसे नहीं हैं। आप देखिए तो बड़ा खाना पीना है तो सब लोग एक जैसा खाना नहीं खिला सकते। जिनको अल्लाह ने बहुत बताए दिए हैं वो जो खाना खाते हैं बहुत आला खाना खाते हैं, तो वह उनका गुनाह करते हैं, इम्तिहान करते हैं, हज़ारों रुपये खर्च करते हैं, आप करते हैं। उनके मुकाबले में गरीब आदमी जो है वो टोले और काम करता है, खाते ही पिएगा है, लेकिन दोनों में काम इसके खाने में उसके खाने में काम। इसी तरह अमल में भी फर्क है, अमल करने वाला और दूसरा जो अल्लाह का जो साथ होता है वो भी अमल करता है, ये भी अमल, लेकिन जो अल्लाह का मकबूल करता है, खास होता है, वो जब अमल करता है तो उसके अमल की किस्मत को, और ये जो आम आदमी है ये जो अमल करता है तो अमल के सिलसिले में सारे इंसान बराबर नहीं होते, बड़ी वैरायटी है, बड़ी तरह वो है, लेकिन बहरहाल हर एक इंसान अपनी गुंजाइश के मुताबिक अमल करता है। आगे आदमी नमाज पढ़ता है तो अपनी इल्मी सतह के मुताबिक, इल्मी सतह के मुताबिक जो उससे वो है वो नमाज पढ़ता है। जो नमाज को सही समझता है, जिसने कुरान मजीद को पढ़ा है, हदीस को पढ़ा है, मुताला किया है, वो जब नमाज पढ़ते नमाज होती। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आलिम में और आबिद में बहुत बड़ा फर्क। फरमाया कि आलिम आलिम और हजार आबिद में हजार आबिदों पर देगा आलिम को फर्क। ये जो फरमाया बुनियादी वजह ये है कि आलिम का जो अमल है वो दो पर होता है, उसको मालूम हो कि अमल के एक कुक है, माहिर कुक है, वो भी कुकिंग करता है, एक ऐसा कुक है कि जिसको कुकिंग नहीं आती वो भी कुकिंग करता है, लेकिन दोनों की कुकिंग में फर्क। जो माहिर कुक है उसको आप कोई जो है अज्जा देते हैं, वो उसमें से जो कारण बनाता है वो बहुत सारा
عمل ہے اس لیے کہا جاتا ہے کہ عمل کو سیکھنا چاہیے، ان لوگوں سے سیکھنا چاہیے کہ جو عامل ہے۔ تو یہاں میں نے جو آپ کے سامنے آیت تلاوت کی تو اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا کہ للہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ یہ صوفیاء کرام جو ہے جب مراقبہ کرتے ہیں تو مراقبہ اس آیت کو کرتے ہیں کہ وہ سر جھکا کر بیٹھتے ہیں تو وہ کام مراقبہ کرتے ہیں اور اس آیت کو ویسٹ کرتے ہیں۔ اس آیت کہ اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ للہ ما فی السماوات وما فی الارض، ہر چیز اللہ ہے، ہر چیز اللہ ہے، آسمانوں میں زمینوں میں جو ہے اللہ ہے۔ کسی باقی جو یہ ملکیت کے دعوے ہیں یہ دعوے یہ بے بنیاد ہیں، یہ تو وقتی دعوے ہیں، باقی برتن اختیار ہے، وزیر اعظم ہے، صدر ہے، جو بھی ہے کتنے عرصے کی آج ہے کہ نہیں ہے؟ ایک آدمی کے پاس بڑی عمارت بہت عمارت ہو رہی ہے، کتنے عرصے آج ہے اور کل نہیں۔ ایک آدمی کے پاس زبردست ان کی صحت ہے، جوانی ہے اور بڑی قسم کا جوان ہے، کتنے عرصے تک جوان ہے، آج ہے اور کل نہیں۔ تو یہ جو اللہ ہے ہر چیز اللہ ہے، تو انسان کا رویہ یہ ہونا چاہیے دنیا میں رہتے ہوئے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے۔ اللہ نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اللہ کی ان نعمتوں کو اللہ کی طرف منسوخ کرنا ہے، اپنی طرف منسوخ نہیں کرنا۔ قارون نے جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے قارون سے کہا کہ تمہیں اللہ نے اتنا سکون دیا ہے، اتنی دولت دی ہے، اس میں سے اللہ کا جو حصہ ہے وہ عطا کیا کرو، زکات کیا کرو، زکات کیا کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرو۔ تو قارون نے کہا کہ آپ کس بات یہ جو کچھ میں نے کمایا ہے یہ تو میں نے اپنے کمال سے کمایا ہے، میرے پاس گور ہے، دولت کمانے کا گور ہے، اس گور کے ذریعے میں نے کمایا ہے، اس میں یہ جو میرا ذاتی ہے اللہ کا اس کا ہے۔ تو یہ قارون کا رویہ ہے۔ تو بہت سارے لوگ ہیں دنیا میں قارون کے رویے بنتے ہیں، لیکن جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کے پاس جو ہوتا ہے وہ یہ نہیں کہتے کہ میرا کمال کرو، میرا گور کرو، میرا کھانے ہو، میرا وہ کہتے کہ اللہ نے کیا ہوا ہے، اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی کتاب ہے، اور اپنی گنجائش کے مطابق جیسے خرچ کرتے ہیں اللہ کی رضا جو کی ہے خرچ کرتے ہیں۔ تو یہ جو ارشاد فرمایا کہ للہ ما فی السماوات وما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوہ یحاسبکم اللہ۔ اب انسان کے جو اعمال ہیں، جو قسم کے اعمال کرتا ہے انسان، ایک تو وہ عمل کرتا ہے جو نظر آتا ہے، ایک وہ عمل کرتا ہے جو چھپ چھپا کرتا ہے، تاریکی میں کرتا ہے اور اکیلے میں کرتا ہے، نمازی میں کرتا ہے۔ انسان یہ سمجھتا ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھتا، میں جو کچھ کرتا ہوں مجھے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ ایسی بات نہیں، تم جو ہے جو عمل کرتے ہو اور سامنے کرتے ہو، نمایاں ہو کر کرتے ہو، وہ بھی اللہ کے سامنے ہے، اور جو تم چھپا کر کرتے ہو وہ بھی اللہ کو معلوم ہے۔ اللہ سے تم اپنے آپ کو چھپانے سے باقی جو انسانوں سے تو اپنے آپ کو چھپا اندھیرے میں جا کر تم کچھ کر سکتے ہو، ٹریننگ کر سکتے ہو، منصوبہ بندی کر سکتے ہو، وہ بھی کر سکتے ہو، لیکن اللہ سے انسان کچھ نہیں سکتا۔ انسان کی جو پوری زندگی ہے اور انسان کے اعمال میں، بلکہ انسان کے جو خیالات، انسان کے ذہن میں جو خیالات آتے ہیں اور جو احساسات آتے ہیں وہ بھی اللہ کے ہیں۔ تو اس لیے صوفیاء کرام کہتے ہیں کہ انسان کو اس دنیا میں رہتے ہوئے اس شعور کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے کہ میں حیوان نہیں، انسان، اور انسان ہونے کے تقاضے ہیں، اور میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ یہ جو انسان اس تصور کے ساتھ رہتا ہے، اللہ کے رسول سے جب سوال ہوا کہ سیدنا
अखबिरनी अनिल इहसान। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक। फरमाया कि इहसान ये है कि आप अपनी जिंदगी इस तरीके से गुजारें कि आप अल्लाह को देखने लगा। ये जो मकाम है ये बहुत बड़ा मकाम अंबिया का बात है। नबी जो है तो वो मुसलसल अल्लाह की निगरानी में रहता है और वो हर वक्त अल्लाह के साथ आम उम्मत के लिए यही है कि वो इस तरीके से रहें कि अल्लाह हमें देखें। तो ये जो इंसान की जिंदगी है, इंसान जब इस तरीके से गुजारता है कि अल्लाह मुझे देख रहा है और मैं अल्लाह का बंदा हूँ, तो इसके नतीजे में इंसान जो है वो गुनाह से दूर रहता है, साफ रहता है और इख्तियार करता है और जो है वो अल्लाह का खौफ हासिल होता है। और जब इंसान ये समझता है कि मुझे भगवान है, दुनिया है और दुनिया में मैंने सर्वाइव करना है और यहाँ जो है मेरे पास जो कुछ है मेरा साथी है, जिस वसीले के साथ वक्त गुजारता है, तो ज़ाहिर है उसके